अस्सलाम वालेकुम मतिउल्लाह जान MJ TV। आज यहाँ इस्टेब्लिशमेंट के साबिक इत्तेहादी एंकर पर्सनस साबिर शाकिर, मोईद पीरज़ादा, इमरान रियाज खान और समी इब्राहिम, ये सब लोग उन FIRों के ख़िलाफ़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रिलीफ लेने आए कि जिन FIRों में इन पे इल्ज़ाम है कि ये रियासी इदारों पर तनकीद कर रहे हैं, इश्तियाल दिला रहे हैं रियासी इदारों के अंदर गलतफ़हमी पैदा करने के लिए। और इन FIRों के ऊपर ये FIRें पूरे मुल्क में काटी गई हैं और ये वही सिलसिला है जो इससे पहले इमरान खान की हुकूमत में भी होता रहा है ऐसे ही। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट उस वक्त भी एक सीसा पलाई दीवार बन के खड़ी रही और आज़ादी राय के लिए, और आज भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपने पुराने उन अहकामात को बरकरार रखा है जिनमें इन एंकर पर्सनस और सहाफ़ियों को गिरफ़्तार करने की कार्रवाई से रोका गया था। इस्लामाबाद की हद तक हिफाजती ज़मानत पे हैं तमाम एंकर पर्सन हजरात, और आइंदा जुमे तक ये तारीख चली गई है। और चीफ जस्टिस अता मनल्ला ने पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट से ये पूछा है कि वो बताएं कि इसका हल क्या है अगर सहाफ़ियों और एंकर पर्सनस के ख़िलाफ़ मुकदमात दर्ज होते हैं या उनकी जवाबदेही होती है, तो उसका कानून और आइन के मुताबिक ऐसा कौन सा तरीक़ाकार है जिसमें आज़ादी राय का जो बुनियादी हक़ है वो भी मुतासर ना हो। बहरहाल आज की कार्रवाई बड़ी अहम थी, तमाम अहम एंकर हजरात भी यहाँ मौजूद थे और मतिउल्लाह जान MJ TV ने उनके वकला से और उन एंकर हजरात से भी बात की। आपको बताते हैं कि कैसे यही एंकर हजरात जो इमरान खान के दौरे हुकूमत में हम जैसे सहाफ़ियों पे हंसते थे, हमारे ऊपर होने वाले तशद्दुद और जो दूसरे मामलात होते थे उनके ऊपर राय देने से गुरेज़ करते थे, आज जब ये अदालत में आ रहे हैं तो क्या इनका रवैया बदला है, तब्दील हुआ है? आइए आपको दिखाते हैं। पहले इनके वकला से बात करते हैं। ये शोर साहब, ये कौन कौन से केसेस से और क्या ऑर्डर्स पास हुए हैं? ये केसेस सारे जर्नलिस्ट के साथ थे जो अरशद शरीफ के बिहाफ पे किए गए थे, जिसमें मुख्तलिफ जर्नलिस्ट के ऊपर पाकिस्तान के मुख्तलिफ जुरिस्डिक्शन में FIR काटी गई थी। कौन कौन से जर्नलिस्ट है ये? इसमें अरशद शरीफ थे, साबिर शाकिर थे, समी इब्राहिम साहब थे, इमरान नियाज़ और मोईद पीरज़ादा साहब। तो इन सब पे FIR काटी गई थी इन डिफरेंट जुरिस्डिक्शन ऑफ द कंट्री। तो लास्ट ऑर्डर में हाई कोर्ट ने ये ऑर्डर किया था कि जी इंटीरियर सेक्रेटरी पेश हो और बताए कि इन जर्नलिस्ट के ख़िलाफ़ किस किस जगह कौन कौन सी FIR कटी हुई हैं। तो आज तो मौसूफ आए नहीं, तो कोर्ट ने आज ऑर्डर ये दिया है कि जनाब उनको दोबारा कहा जाए कि वो लेके आएँ, डिटेल लेके आएँ कि इन लोगों के ख़िलाफ़ किस किस जुरिस्डिक्शन में FIR काटी गई है। और दूसरा जो पिछली हेयरिंग का ऑर्डर था वो ये था कि जनाब आप इनको अरेस्ट नहीं कर सकते और हमें डिटेल दें, और दूसरा अगर आप कोई प्रोविंस से पुलिस पार्टी आके इनको अरेस्ट करना चाहती है तो दे नीड टू सीक द परमिशन ऑफ दिस ऑनरेबल कोर्ट बिफोर दे कैन अरेस्ट हिम। तो वो ऑर्डर भी इन्होंने एक्सटेंड किया है, और साथ साथ उन्होंने ये ऑर्डर दिया है जो भट्ट साहब आपको क्लियरली बताएंगे कि स्टेक होल्डर्स को इकट्ठा करके आप उनको बिठा के पूछें कि जरा जी फेडरल गवर्नमेंट कर क्या रही है। और कोर्ट की ये बड़ी डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन थी कि जो बंदा भी फेडरल गवर्नमेंट में आता है उसने एक ही कदगन लगाई हुई है, जर्नलिस्ट की आवाज़ दबानी है, कभी एक साइड की जर्नलिस्ट की आवाज़ दबानी है, कभी दूसरी साइड की जर्नलिस्ट की आवाज़ दबानी है। तो कोर्ट इस चीज़ को लॉजिकल कंक्लूजन पे लेके जाना चाहती है ताकि पता चले कि जर्नलिस्ट को फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन भी ना हो, और साथ साथ कोर्ट ने यह भी कहा है कि रिस्पॉन्सिबल जर्नलिज्म की भी बड़ी ज़रूरत है, और ये दैट इज़ गोइंग टू बी डिसाइडेड विद द स्टेक होल्डर्स। इंटीरियर मिनिस्ट्री को कह रहे हैं, फॉरेन मिनिस्ट्री को भट्ट साहब को भी इंस्ट्रक्शंस दिए कि आप बताएं कि जी हम आप कोई इंस्ट्रक्शंस दें, कोई इन्फॉर्मेशन दें कि हम किस तरह इस मुद्दे को आगे लेके चलें। अच्छा भट्ट साहब, आपका क्या मौक़िफ़ था PFUJ का, पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट का, इन केसेस में? मैंने तो ये कहा PFJ की जानब से कि इस वक्त जर्नलिस्ट गुज़श्ता 4-5 साल से सबसे ऑप्रेस्ड क्लास है, कि इजी टारगेट ये है कि पिछली गवर्नमेंट के 3-4 साल में भी बहुत से लोगों को मारा गया, उठाया गया, लेकिन उनके केसेस का भी कुछ नहीं बना, उन पर भी नाजायज़ केसेस बने, और अब भी वो सिलसिला जारी है। तो इसलिए कि ऐसा कमीशन बनाया जाए जो पिछले केसेस को भी साथ लेकर चले कि उन केसेस का हल क्या निकला और इनको भी साथ अटैच किया जाए, जिस पे चीफ जस्टिस साहब ने ये कहा है कि आप हमें कंसल्ट करके रिटर्न सजेशन दें ताकि उसके मुताबिक हम आर्डर करें। अच्छा भट्ट साहब, ये भी एक तनकीद होती है कि बहुत से ये सहाफ़ी वो लोग थे कि जो जब पहले सहाफ़ियों पे तशद्दुद होता था या उनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ होती थी तो ये इन्होंने हमेशा इस्टेब्लिशमेंट का और इमरान खान की हुकूमत का साथ दिया। तो अब PFUJ इस हवाले से क्या मौक़िफ़ रख रही है? क्या इनसे कोई एश्योरेंस ली गई है कि ये लोग दोबारा सहाफ़ती बरादरी पर होने वाले तशद्दुद का मजाक नहीं उड़ाएंगे और उनका साथ देंगे? इस हवाले से हम पे जर्नलिस्ट कम्युनिटी का भी बड़ा दबाव था, ये सिर्फ आम आदमी ये बात नहीं कर रहा था कि भट्ट साहब या नासिर ज़ैदी साहब, शहजाद साहब, आप पहले क्या आपने इनसे कोई बात की है, लेकिन हमारा पॉइंट अब ये है कि अभी ये हॉट वाटर में है
اگر ایک آدمی مشکل میں گرا ہے پہلے میں اسے شورش لوں, پہلے اس کا کہوں لکھ کے دو, پھر میں آپ کے ساتھ چلوں گا. کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایک آدمی بھلے وہ میرا مخالف تھا لیکن پریس فریڈم آف اسپیچ اس کا بھی رائٹ ہے. تو ہم اس بیسک اصول کے تحت ان کے ساتھ کھڑے ہیں, اور میرا خیال ہے کہ جو ہی یہ معاملہ ریزالو ہوگا ہم ان دوستوں کے ساتھ بیٹھ کر یہ ساری چیزیں طے کر لیں. ٹھیک ہے. فیصل چودھری ایڈوکیٹ. جی فیصل, آپ کے کیس میں کیا ہوا اور کیا احکامات آئے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف؟ جی یہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ پی ایف یو جے اور دوسری جو صحافتی تنظیمیں ہیں ان کو یہ کہا ہے کہ ایک لائے عمل دیں گورنمنٹ پہ. میں نے یہ عرض کیا ہے کورٹ کے اندر کہ فیڈرل گورنمنٹ پہ اعتبار کرنا تو تھوڑا مشکل ہے کیونکہ وہ خود اس سارے معاملے میں شامل ہیں, اور آج یہ بھی کہا گیا کہ وہ ڈس اون بھی کرتے ہیں. وہ ہر جو کام ہے اس میں وہ شامل ہوتے ہیں اور بعد میں ڈس اون کر دیتے ہیں. یہ ایک ایسا میں نے یہ بھی عرض کیا ہے کہ ایک وشیس قسم کا ڈریکونین پیٹرن ہے. اپنے مخالفین کو یا جو آپ کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں ان کو جو ہے آپ اٹھا لیں اور ان کو پرچوں میں دے دیں. ایک ٹپیکل جیسے آپ سمجھیں کہ یہ کرمنل لاء کی جو فنڈامنٹل ہوتی ہیں جس کو ابیوز آف لاء کہتے ہیں وہ کیا جا رہا ہے, اور صحافیوں کے خلاف بھی, عام شہریوں کے خلاف بھی, اور جو سیاسی مخالفین ہیں جو ان کے ساتھ ہوا. اتنی جو بربریت, جو اتنی ظلم تو کبھی بھی نہیں ہوا. دیکھیے رائٹ آف, لیکن پہلے عمران خان کے دور میں تو ہوا نا, آپ کہتے ہیں کبھی بھی نہیں ہوا. عمران خان کے دور میں اسلام آباد میں بھی صحافیوں پہ تشدد ہوا, اغوا ہوئے, گولی چلی صاحب. تو آپ کیا کہتے ہیں کہ آپ عمران خان کے دور میں یہ جو کچھ ہوتا رہا اس کا کوئی مستقل حل ہے آپ کے ذہن میں؟ اور چیف جسٹس نے بھی آپ سے یہی پوچھا, کیا حل ہے اس کا؟ میں نے چیف جسٹس صاحب سے 2-3 حل بتائے ہیں, ابھی وہ اسی لیے ٹائم بھی ملا ہے. دیکھیے کسی کے دور میں جو کچھ بھی ہوا, یہ بات آپ مانیں گے کہ جس طرح سے اس بار ہوا, کنٹینر لگائے گئے, رائٹ آف موومنٹ جو ہے وہ اس کو بالکل صحافیوں کی بات کر رہے ہیں. صحافیوں کے ساتھ بھی جو ہوا, جو جس طرح سے پہلے ہوتا رہا, میں نے تو یہ کہا دیکھیے کسی کے بھی دور میں ہو, وہ اس سے پہلے بھی ہوتا رہا تھا, اس سے پہلے بھی ہوتا رہا ہے, اور آج بھی ہو رہا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ صحافی ہوں یا سٹیزن ہوں یا لائرز ہوں, وکلا کے ساتھ ہمارے 500-700 وکلا کو اٹھا کے بند کر دیا گیا جس طرح سے ان کے ساتھ کیا گیا. تو ایک اوور آل ایک بلینکٹ ہے, ایسا لگ رہا ہے جیسے کسی فاتح فوج نے مفتو کر لیا ہے پاکستان کو. اور جس طرح سے پھر بعد میں خبریں بھی آ گئی ہیں. فاتح فوج سے کیا مراد ہے؟ فاتح فوج سے میری مراد ہے کہ موجودہ گورنمنٹ جو ہے اور موجودہ جو سلسلہ ہے وہ ان کے جو ہینڈلرز بھی ہیں, یہ سارے جو آ کے انہوں نے ایسے ہمیں مفتو کر لیا ہے. ہم تو سمجھتے ہیں جیسے کسی پرانی فوج, دلی میں نادر شاہ داخل ہوا ہے اور وہ قتل عام کر رہا ہے. یہ تو زمانہ اب نہیں ہے, زمانہ بڑھ گیا ہے. ابھی کورٹس اگر موجود نہیں ہوتی تو میرا خیال میں جو ظلم اور بربریت کی گئی اس کی تو مثال بھی نہیں ملتی ہے. آئندہ تاریخ کے لیے کیا حکم ہوا؟ آئندہ تاریخ کے لیے ابھی پرپوزل جو ہیں وہ اسٹیک ہولڈرز بیٹھ کے بنائیں گے اور پھر یہاں پہ سب کون کون اسٹیک ہولڈر ہیں؟ یہ پی ایف یو والے ہیں, چاروں جو وکٹمز ہیں, اور دوسرے صحافی حضرات ہیں جو صحافی تنظیمیں ہیں, اسلام آباد رپورٹرز ایسوسی ایشن بھی ہیں, وہ بھی سارے مل کے بیٹھ کر بات کریں گے. کل اسلام آباد ہائی کورٹ کا ایک آرڈر ہے ایک کیس میں, مسنگ پرسن والے کیس میں. تو مسنگ پرسن والے کیس میں جو آرڈر ہے اس کے حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں کہ انہوں نے بڑے سخت احکامات کیے ہیں؟ ویسے مسنگ پرسن والا کیس عمران نہیں, تھوڑا سا مسنگ پرسن والے کیس پہ آپ جرنلسٹ رہے ہیں, کیسے کور کرتے ہیں, کیا مسائل کیا رہے ہیں مسنگ پرسن کے حوالے سے؟ آئی تھنک مسنگ پرسنز ایک بڑا سیریس پرابلم ہے. مسنگ پرسنز بلوچستان کی ایک بہت سیریس پرابلم ہے, لیکن ہمیں اس کے بارے میں بہت ریسرچ چاہیے. پہلے جو سپریم کورٹ کے فیصلے آئے, کلیمز کچھ اور کیے گئے تھے, پھر جب سپریم کورٹ کے فیصلے آئے وہ فیکٹس ٹھیک نہیں نکلے. ہمیں اس کو بہت ڈیٹیل سے دیکھنے کی ضرورت ہے, ٹھیک ہے, اور میں اس پہ ڈیٹیل چاہوں گا کہ ٹھیک ہے. ابھی اس کیس کی پروسیڈنگ سے آپ سیٹسفائڈ ہیں, کیا ہوا ہے؟ ہاں جی بالکل, عدالتیں ہمیشہ انصاف دیتی ہیں اور آج بھی مکمل انصاف کی طرف آنریبل چیف جسٹس اطہر من اللہ نے جو آبزرویشنز اور جو آرڈر دیا ہے اس کی طرف ایک اور قدم ہے. تو آپ نے بھی کوئی آئندہ احتیاط کرنے کا پروگرام بنایا ہے؟ کہ ہم ہمیشہ آئین, قانون اور حقائق پہ بات کرتے ہیں, اور حقائق پہ فیکٹس کے اوپر بات ہوتی رہے گی جیسے پہلے ہوتی رہی. اچھا, صابر شاکر کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ صابر شاکر کو سیریس تھریٹس ہیں, اسی وجہ سے شاید وہ پیش نہیں ہو سکے. تو ان کی جاب کے حوالے سے کوئی اپڈیٹ؟ انہوں نے ریزائن کر دیا اور ان کا ٹویٹر پہ ان کا ریزگنیشن پڑا ہے اس حوالے سے. تو اس اچھا نہیں, تو کیا آپ کی آرگنائزیشن یا انتظامیہ نے انہیں کوئی تحفظ نہیں دیا, کیا ہے؟ آرگنائزیشن کو انہوں نے اپنا ریزائن خود بھیجا ہے, اینڈ آئی تھنک آرگنائزیشن نے وہ ایکسیپٹ کر لیا. اس کی وجوہات کوئی بتائیں؟ اس کی وجوہات جو ریزگنیشن ہے اس میں انہوں نے پرسنل ریزنز لکھا ہوا ہے اور تھریٹس کا ذکر کیا ہوا ہے.
थ्रेट्स का जिक्र, और ये थ्रेट्स का कुछ पता है कहाँ से हैं? ये थ्रेड्स आपके सामने हैं, पूरे मुल्क में FIRs हो रही हैं, कैसे हो रही हैं, और वही केस आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अंडर डिस्कशन था। अच्छा अरशद, आपने एक दफ़ा जिक्र किया था कि मिसिंग पर्सन केसेस में आप लोगों को प्रोग्राम करने की इजाज़त नहीं होती। कल भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक हुक्म आया है, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? हाँ, मेरा ख्याल आज शाम में उस पर प्रोग्राम कर रहा हूँ। आज मिसिंग पर्सन के हवाले से क्या कहेंगे? जी, ऑनरेबल चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा था इस पे आप लोग बात नहीं करते, सो आज मैं उस पर इंशाल्लाह शाम को जो ऑनरेबल चीफ जस्टिस अतर अभी ऑर्डर भी आ दिया है, वी विल बी रिपोर्टिंग दैट। अच्छा दैट्स ग्रेट। तो पहले क्या मसाइल थे जो आपने जिक्र किया था जिनका? मतियुल्लाह जान, आप बताएं, जब आप मिसिंग पर्सन हुए थे सबसे पहले आपकी खबर जो थी वो ARY पे चली थी। आज भी आप मेरी टाइमलाइन पे चले जाएं, आपके बारे में शायद सबसे ज़्यादा ट्वीट्स मेरी थी उस दिन की, निकाल के रिकॉर्ड आपने चेक किया। नहीं ठीक है, आई ट्रस्ट यू। नहीं, यू डोंट नीड टू ट्रस्ट मी, यू वेरीफाई दैट फैक्ट। और आप बताएं आपका एक्सपीरियंस कैसा था वंस यू वर मिसिंग फॉर सो मेनी आवर्स। ठीक है, आप मुझे बुलाएं अपने चैनल पे। बिल्कुल आपको बुलाएंगे उस पर। आज ही बुला लें। नहीं, आज मेरा जो एडिटोरियल डिसीजन है वो डिफरेंट एंड द वे आई अप्रोच आइंदा स्टोरी। कभी बुला लेंगे। आइंदा बिल्कुल बुला लेंगे आपको, हमेशा बुलाते रहें, पहले भी करते रहें, इकट्ठे हम काम भी करते रहें। चलें, थैंक यू। अच्छा इमरान, कैसे देख रहे हैं आज की कोर्ट की प्रोसीडिंग को? अभी तो वैसे ही है जैसे चीज़ें थी, ज़्यादा कोई तब्दीली आई नहीं है। और देखते हैं 4 तारीख है, नहीं जुमे को दोबारा बुलाया, 3rd है, जुमे को दोबारा बुलाया, दोबारा आएंगे फिर देखेंगे क्या होता है। अच्छा इमरान, मिसिंग पर्सन केसेस के हवाले से कितने आपने प्रोग्राम किए हैं और क्या आप करेंगे, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ऑर्डर आ गया है कि मीडिया इन केसेस को रिपोर्ट करे? उनके ऑर्डर की तामील करेंगे इंशाल्लाह। तो पहले क्या मसला? पहले भी किए हैं। आपने कभी किए हैं किसी एक मिसिंग पर्सन का? बता दें। नहीं एग्जैक्टली मैंने किए हैं प्रोग्राम। मैंने बताया कि मिसिंग पर्सन के मामले के ऊपर जितना भी प्रोटेस्ट होता है सारा रिपोर्ट करते नहीं, हैं। कोई एक प्रोग्राम का बता दें जो आपने किया हो ना। बहुत सारे रिपोर्ट किए, एक हो तो बताऊँ ना। मिसिंग पर्सनस बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है मती भाई, लेकिन आप देखें कि जो नाइट ऑफ टेरर थी पंजाब में अक्रॉस 24 और 25 तारीख में रातों को लोगों के घरों में घुस गई पुलिस, उस पर भी बाकी मीडिया ने पोजीशन नहीं ली। मैंने मुतीउल्लाह साहब मुझे कौन से वाले मैं बताता हूँ, ये बताएं हम ये जितने लोग घरों के अंदर छापे पड़े हैं, 4000 छापे मारे हैं, इसको पाकिस्तान का मीडिया क्यों रिपोर्ट नहीं कर रहा? ये तो सियासी जमातों के छापे ना। मिसिंग पर्सन का केस ज़्यादा संगीन नहीं है आपके ख्याल में? जिन लोगों को घरों से उठाकर ले गए, चादर और 4 दीवारी का तकद्दुस पामाल आपको किया गया। बलूचिस्तान के हालात का पता है? आप सियासी जमात की बात कर रहे हैं, वर्करों की बात करें। बलूचिस्तान में लोग उठाए जाते हैं, मारे जाते हैं, कत्ल होते हैं। तो आपने कभी बलूचिस्तान पर प्रोग्राम किया है? आपको PTI के वर्करों की फिक्र है? आप बलूचिस्तान कितनी दफ़ा गए हैं? मैं गया हूँ। कितनी 2 दफ़ा? दफ़ा गया हूँ। आप कितनी दफ़ा गए? आपने प्रोग्राम कितने किए? 10 दफ़ा गया हूँ। और आप 10 मुझे दफ़ा बताएं प्रोग्राम कितने किए हैं? मिसिंग पर्सन पे क्या किया आपने? बहुत सारे प्रोग्राम। क्या प्रोग्राम किए? मुतीउल्लाह जान आप बता दें कौन जिम्मेदार है बलूचिस्तान में मिसिंग देगा, पर्सन का? बात करने देगा, मिसिंग पर्सन का कौन जिम्मेदार है? बात करने देगा, बात करने देगा तो बात करूंगा ना भाई, बात करने देगा तो बात करूंगा ना। अपनी मर्जी का जवाब लेने के लिए तो नहीं आप यहाँ। आप मुझे बताएं बलूचिस्तान के अंदर क्या मसला है? मिसिंग पर्सन का कौन जिम्मेदार? कौन जिम्मेदार है आप मुझे बताएं। आपने रिपोर्ट किया, बताएं कौन? मियां नवाज शरीफ जो है ना वो बहुत बड़े जिम्मेदार हैं। जो बलूचिस्तान के हुक्मरान हैं उनसे इनको पूछें। बात नहीं करते। भाई बलूचिस्तान के तमाम मसाइल के जिम्मेदार वहाँ के अपने हुक्मरान हैं। नहीं, नवाज शरीफ नहीं है। मियां साहब का भी जिम्मा है बीच में। अच्छा, तो कौन है हुक्मरान बलूचिस्तान के? बलूचिस्तान के सरदार, अच्छा, जो वहाँ के तगड़े लोग हैं, उन्होंने कभी उनके लिए आवाज़ नहीं उठाई। आपने क्या कितने मिसिंग पर्सन के सरदारों लिए, के खिलाफ आपने मिसिंग कितने पर्सन के लिए, एक विरोध मिनट ठहरें, किए? आपके कायद, एक मिनट, आपके कायद की हुकूमत रही यहाँ पे 5 साल, और उससे पहले आपके जो छोटे कायद हैं उनकी भी हुकूमत रही यहाँ पे 5 साल। आपके जो दोनों कायद हैं उन दोनों ने, और उसके बाद आपके तीसरे कायद जो है उनकी 3.5 साल हुकूमत रही। तो इन तीनों ने क्या किया मिसिंग पर्सनस के लिए कि मैं जाके बंदूक उठा के छुड़ा लूं? भाई हम प्रोग्राम ही कर सकते हैं। आपने क्या कौन सा प्रोग्राम किया? मैं यही कह रहा हूँ, कोई एक प्रोग्राम बता दें बलूचिस्तान के। बहुत सारे किए हैं, बहुत सारे किए हैं, हमेशा बताया मिसिंग पर्सन के मामले पे। किसी एक मिसिंग पर्सन का नाम बता दें। दोनों तरफ का किसी एक मिसिंग पर्सन का नाम कदीर की पूरी लिस्ट पढ़ के सुनाइए भाई खुदा। मुझे किसी एक का नाम बता दें जिस पे आपने प्रोग्राम किया हो। यार मुदस्सर नारू के ऊपर हमने किया, छोड़ दें यार, आप उसकी बात की है, उसके ऊपर ट्वीट्स भी करते रहे, हमेशा बात करते रहे। ये जो गवादर में जो तहरीक चली है उसको भी रिपोर्ट करते रहे, हर चीज़ करते रहे। मुतीउल्लाह जान पता है क्या, एजेंडा के ऊपर आप यहाँ खड़े होकर बातें करते हैं, आप लोगों को जो है वो कोशिश करते हैं कि माइक उनके मुंह के अंदर तुन के अपनी मर्जी की बात आप किसी तरह निकलवा लें। यानी मैंने बड़े बड़े जर्नलिज्म के अंदर जो है ना वो मैंने चरित्र देखे हैं, आप जैसा नहीं देखा। आपको ये आपने कभी शीशा नहीं देखा? कभी शीशा जी समी, आपने कितने प्रोग्राम किया? कितने वापस इधर ही पूछो क्या पूछना। नहीं, मैं ये कह रहा हूँ ना, आपने एक प्रोग्राम बता दें जो बलूचिस्तान में जाके मिसिंग पर्सन का किया हो। आपको जाना पड़ेगा। एक मिनट, इसकी आर्काइव कमजोर है। एक मिनट है, इसकी आर्काइव कमजोर है भाईजान, इसकी आर्काइव कमजोर है।
یہ لاہور یا اسلام آباد ہائی کورٹ میں کھڑے ہو کے بلوچستان کی بات کریں. ہی شوڈ گو ٹو نہیں تو بلوچستان. یہ یہاں پہ کیسز ہیں بلوچ اسٹوڈنٹس کے بھی کیسز ہیں. بلوچ اسٹوڈنٹس پہ آپ نے پروگرام کیا ہے. بلوچ اسٹوڈنٹس ایک سیکنڈ بلوچ اسٹوڈنٹس اچھا ایک منٹ آپ نے بلوچ اسٹوڈنٹ آپ نے کتنے گھروں آپ نے بلوچ اسٹوڈنٹس پہ پروگرام کیا ہے یہ بتائیں. ہم نے بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کا مسئلہ میں نے بلوچ اسٹوڈنٹ بھی ان پہ بھی نہیں کیا اور بہت ساری اور چیزوں پہ بھی نہیں کیا. تو میں ٹھیک ہے. واپس آؤ. کیا ہو گیا مجھے آپ یہ بتائیں. ایک منٹ آپ نے بتائیں آپ نے لاہور میں جو نائٹ آف ٹیرر اپنا ٹویٹر ہینڈل جا کے پورے پاکستان میں ایک منٹ جو پورے پاکستان میں ٹارچر اس سے زیادہ سنگین معاملات پہ پروگرام بھی کیے ہیں جو آپ لوگ نہیں کرتے. لوگوں کی عورتوں کے بیڈ رومز تک گھروں کے فیملیز کے بیڈ رومز تک. جو پی ٹی آئی کے لوگ گرفتار ہوئے, مارا گیا, چادر چار دیواری کا تقدس پامال ہوا, نہیں بولے گا کوئی بولے تو نہیں بولے گا. سمی آپ بتائیں آپ نے کتنے پروگرام کیا مسنگ پر؟ او بھائی میں آپ کو کیا بتاؤں, یہ وہی بولے گا جو احمد میر بول رہے ہیں. آپ کون ہیں, کتنے آپ کون ہیں, چلیں آپ بتا دینا کتنے پروگرام. آپ کو کیوں بتاؤں, میں پاکستانی شہری ہوں سمی, میں پاکستانی شہری ہوں. فالوئنگ ہے اس لیے کہ ہم سچ بولتے ہیں اور لوگ ہمیں جانتے ہیں پہچانتے ہیں. آپ نے میرے آخری سوال کا جواب نہیں دیا تھا اور آپ سچ بولتے ہیں. بتائیں پھر آپ نہیں بتا دینا. نہیں تو میں امریکی شہری تو نہیں ہوں نا یار, پرسنل کیا ہے. میں بھی آرمی سے نہیں نکالا یار مجھے بتائیں کہ آپ نے بتائے مجھے, آپ بتائیں یہ بتائیں کیوں نکالے گئے تھے. نہیں اب آپ بتائیں نا, اب آپ بتائیں نا, پیسو تھے یا آپ بتائیں نہیں, نہیں آپ بتا دینا. کون سی کرتے ہو یہ میری بات سنیں, مجھے یہ بتائیں امریکی شہری ہیں کہ نہیں ہو رہی تھی ان کے ساتھ, امریکی شہری ہیں کہ نہیں, آپ بتائیں مجھے. آپ امریکی شہری ہیں کہ نہیں ہیں, آپ بتائیں نا. میں نہیں جانا چاہتا تھا اس لیول. نہیں کوئی بات نہیں, یہ سارا چلے گا. آپ کا لیول آپ کو دنیا کو پتا چلے گا. وہ لیول دکھایا نا, روزانہ آ جاتے ہو. مجھے بتائیں آپ امریکی شہری ہیں یا نہیں. میں پاکستان کا شہری ہوں. آپ آج بھی سچ بولنے کے لیے تیار نہیں ہیں. آپ کا گرین کارڈ سوشل میڈیا پہ سرکولیٹ کر رہا ہے. آپ کہتے ہیں آپ اس میں حرج کیا ہے. یہ نادرا کا یہ پاکستانی شناختی کارڈ, یہ نہیں تو گرین کارڈ نہیں ہے آپ کا, گرین کارڈ نہیں ہے. او بھائی میں پاکستانی شہری ہوں. آپ تردید کرتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ میں پاکستانی شہری ہوں. اب دیکھیں نا اپنی مرضی. نہیں آپ تردید کرتے ہیں. اپنی مرضی کا جواب تمہیں صحیح لفظ دیا عمران ریاض نے کہ تم چلت کرو, تھوڑا صحیح چلت. گرین کارڈ آپ عمران مجھے اپنے پروگرام میں بلاؤ, مجھے اپنے پروگرام میں بلاؤ, مجھے اپنے پروگرام میں بلاؤ. اگر آپ مرد کے بچے ہو مجھے اپنے پروگرام میں بلاؤ, میں ثابت کروں گا کہ یہ الزام جھوٹا ہے. مجھے بلاؤ, یہی الزام جو سمی ابراہیم کا میں نے الزام نہیں لگایا, انہوں نے آپ نے بھی کہا, آپ نے بھی کہا اگر یہ مرد کے بچے ہیں تو یہ اپنے پروگرام میں مجھے بلائیں گے اور میں ثابت کروں. ہاں آپ نے دیکھا اینکر پرسن حضرات, یہ نہیں بدلیں گے. ان کے ساتھ اس وقت بھی پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ, اسلام آباد ہائی کورٹ جرنلسٹ ایسوسی ایشن اصولوں کی خاطر کھڑی ہے. اور یہ حقیقت ہے کہ جو مقدمات ان پہ درج کیے گئے ہیں وہ مقدمات انتہائی عجیب و غریب طریقے سے درج کیے گئے ہیں اور قانون کا طریقہ کار نہیں اپنایا گیا. مگر اس کے باوجود ان لوگوں کا رویہ نہیں بدلا. ابھی بھی جس قسم کے ذاتی حملے کیے اور جو پیشکش میں نے ان کو کی, مجھ پہ ذاتی الزام جو لگائے گئے, میں تو حاضر تھا. میں نے انہیں کہا کہ اپنے پروگرام میں بلائیں, اور اگر میں اب وہ ثابت نہیں کر سکتے یا میں ثابت نہیں کر سکتا پھر ہم دونوں میں سے کسی نہ کسی کو تو معافی مانگنی ہوگی اور پھر صحافت چھوڑنی پڑے گی. تو میری پیشکش ابھی بھی برقرار ہے اور ہم بطور صحافی اور بطور پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ, اسلام آباد ہائی کورٹ جرنلسٹ ایسوسی ایشن اصولوں کی خاطر ابھی بھی ان کے ساتھ کھڑے ہیں. مگر شاید ان لوگوں کو شرافت جو ہے یا عزت جو ہے راس نہیں آتی, اور یہ لوگ ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں اس اصول پسندی کا اور آئین کی بالادستی کے ان اصولوں کا, کہ جن اصولوں کا یہ فائدہ اٹھا کے انہی لوگوں پہ حملہ کرتے ہیں جو لوگ اصولوں کی خاطر ان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. مطیع اللہ جان MJ TV سے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.